दोस्तों अक्सर देखने में आया है कि शादी में ज्यादा जहेज न मिलने की वजह से लड़की वालों के घर आई हुई बारातें वापस लौट जाती हैं, शादियां टूट जाती हैं। लेकिन यूपी के शहर बरेली में एक दुल्हन ने जहेज के लालची दूल्हे को ऐसा सबक सिखाया जिसको देखकर दूल्हा भी अपना सर पकड़कर रोने लगा। दोस्तों आज के इस वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी लाइक जरूर कर लें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और आइंदा आने वाले ऐसे ही दिलचस्प वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें और इन वीडियो को अपने दोस्तों अहबाब के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें। तो आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। बरेली में एक जीशान नाम के लड़के की शादी थी। उसकी बारात जब दुल्हन के दरवाजे पर पहुंची तो दूल्हे वाले बुलेट बाइक की मांग करने लगे और कहने लगे जब तक जहेज में बुलेट बाइक नहीं मिलेगी तब तक निकाह का रस्म भी मुकम्मल नहीं होगा। यह देखकर दुल्हन के घर वाले बेचारे निकाह की मन्नतें करने लगे, लेकिन दूल्हा किसी भी सूरत में मानने को तैयार नहीं था। उसके बाद लड़की के घर वाले अपनी इज्जत बचाने के लिए बुलेट बाइक देने के लिए तैयार हो गए। मगर इसके बाद जब इस बात की खबर दुल्हन के पास पहुंची तो दुल्हन ने कुछ ऐसा काम किया जिसको देखकर दूल्हा और उसके साथ बाराती भी हैरान और परेशान रह गए। दोस्तों ये कहानी उत्तर प्रदेश के शहर बरेली की है। आज से तकरीबन 3 साल पहले लियाकत अली की बेटी समरीन, यह नाम पहचान छुपाने के लिए बदला हुआ है। समरीन की सगाई इज्जत नगर में रहने वाले जीशान नाम वाले लड़के के साथ तय हुई थी। सगाई के 1 साल के बाद यानी हाल ही में कुछ दिनों पहले दोनों के शादी का दिन भी आ गया। शादी के 2 दिन पहले जीशान ने बुलेट मोटरसाइकिल की जिद पकड़ ली, यानी जहेज में बुलेट मोटरसाइकिल की मांग करने लगा और कहने लगा अगर उसे जहेज में बुलेट मोटरसाइकिल नहीं मिली तो उसकी बारात लड़की वाले के दरवाजे से वापस लौट जाएगी, यानी वो निकाह नहीं करेगा। उसके बाद शादी का दिन भी आ गया। लड़का 250 बारातियों के साथ लड़की वाले के दरवाजे पर पहुंच गया। लड़की वाले ने बड़ा शानदार तरीके से बारातियों का इस्तकबाल किया। उसके बाद लड़की के वालिद आए और उन लोगों को एक पंडाल में ले गए जहां जहेज का सारा सामान रखा हुआ था। लड़की का बाप उन लोगों को हर एक चीज दिखा रहा था और हर एक चीज के बारे में उनसे पूछ रहा था, यह चीज आपको कैसी लगी, यह सामान आपको कैसा लग रहा है। लड़के वालों के तरफ से जवाब मिल रहा था बहुत अच्छा सामान है। दोस्तों उसी पंडाल में एक पल्सर बाइक भी खड़ी थी, उस पर लिखा हुआ था दूल्हे की फरमाइश। इसके अलावा कुछ ऐसी भी चीजें थी जिन पर लिखा हुआ था ससुर के फरमाइश। तो कुछ ऐसा भी सामान रखा हुआ था जिस पर लिखा हुआ था सास की फरमाइश। खैर सब लोगों ने जहेज का सामान देखकर बहुत तारीफें की। जहेज भी इतना ज्यादा था कि लड़के वालों के फरमाइश से कहीं ज्यादा और कहीं महंगी, इसलिए सब लोगों ने इनकी खूब ज्यादा तारीफें की। मगर इसके बाद जब दूल्हे को पता चला यह लोग तो जहेज में बुलेट बाइक नहीं दे रहे हैं बल्कि पल्सर बाइक दे रहे हैं तो वो नाराज हो गया और कहने लगा कि जब तक बुलेट बाइक नहीं देंगे मैं निकाह नहीं करूंगा। यह सुनकर बेचारे लड़की वाले बहुत ज्यादा परेशान हो गए। उन्होंने लड़के वालों की खूब खुशामद की मगर जहेज का वो लालची दूल्हा नहीं माना और अपनी जिद पर आ रहा। यह देखकर लड़की के पिता ने बताया कि उन्होंने बुलेट की बुकिंग कर दी है, जैसे ही बुलेट बाइक आ जाएगी वो उन्हें दे देंगे। लेकिन इस बात पर भी दूल्हा नहीं माना और अपनी बात पर अड़ा रहा। यह देखकर बेचारे लड़की के घर वाले परेशान होते जा रहे थे और उन्होंने अपनी इज्जत बचाने के लिए बुलेट बाइक के पैसे लड़के वालों को दे दिए। पैसे पाकर दूल्हा बहुत ही ज्यादा खुश हुआ और निकाह करने के लिए राजी हो गया। लेकिन जैसे ही इस बात का पता दुल्हन को चला, यानी जब इस बात के बारे में दुल्हन को पता चला कि लड़के ने बुलेट बाइक की फरमाइश की और इसके बगैर निकाह करने से मना कर दिया और अब उनके घर वाले ने उन्हें बुलेट बाइक के पैसे दे दिए हैं तो दुल्हन इस बात पर नाराज हो गई और दुल्हन ने उस लड़के के साथ शादी करने से साफ इनकार कर दिया। अब दुल्हन के इस फैसले से
گھر آئے پوری بارات میں ایک ہڑکم سا مچ گیا۔ کئی لوگ دلہن کے پاس آئے اور دلہن کو بہت ہی زیادہ سمجھانے کی کوششیں کی، مگر اب دلہن اپنے فیصلے پر اڑ گئی اور کہنے لگی کہ اب مجھے بغیر شادی کے رہنا منظور ہے، مگر اب اس لالچی لڑکے کے ساتھ شادی کرنا منظور نہیں ہے۔ یہ دیکھ کر لڑکے والے بگڑ گئے اور ہنگامہ کرنا شروع کر دیے۔ آخر کار لڑکی والوں کا بھی صبر ٹوٹ گیا۔ انہوں نے ایک ایک کر کے جہیز کے بھوکے باراتیوں کو پکڑ کر باندھنا شروع کر دیے۔ معاملہ اس سے زیادہ بگڑتا اس سے پہلے کسی نے پولیس کو فون کر کے بلا لیا۔ اس کے بعد جب پولیس آئی تو بندھک بنائے ہوئے باراتیوں کو تھانے میں لے گئے۔ لڑکی کے والد لیاقت علی نے پولیس کو بتایا کہ وہ چھوٹا موٹا کاروبار کر کے اپنے گھر کو بمشکل تمام چلاتے ہیں۔ بیٹی کا رشتہ 1 سال پہلے عزت نگر کے ذیشان کے ساتھ طے ہو گیا تھا۔ اس وقت جہیز کے بارے میں کوئی بات چیت نہیں ہوئی تھی، پھر بھی ہم نے اپنی حیثیت کے مطابق جہیز کا سارا سامان بھی اکٹھا کیا۔ لیکن شادی سے 2 دن پہلے لڑکا بلٹ بائک کی مانگ کرنے لگا اور اپنی ضد پر اڑ گیا اور کہنے لگا کہ اسے بلٹ بائک ملے گی تبھی وہ نکاح کرے گا۔ ہم نے جیسے تیسے کر کے پیسے جھٹائے اور بلٹ بائک بھی لینے کے لیے چلے گئے، مگر اس بائک کا اسٹاک نہیں تھا، یعنی بلٹ بائک کچھ دنوں کے بعد ملتی، اس لیے ہم نے اس کی بکنگ کرا دی۔ اس کے بدلے میں پلسر بائک لے لی، مگر اس کے بارے میں جب لڑکے کو پتا چلا کہ یہ لوگ جہیز میں بلٹ بائک نہیں بلکہ پلسر دے رہے ہیں تو وہ ناراض ہو گیا اور شادی کرنے سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد ہم نے اپنی عزت بچانے کے لیے لڑکے والوں کو بلٹ کی پیسے دے دیے، تب جا کر دولہا شادی کے لیے راضی ہوا۔ مگر اس بات کی خبر جب میری بیٹی سمرین کے پاس پہنچی تو اس نے اس جہیز کے لالچی لڑکے کے ساتھ نکاح کرنے سے صاف منع کر دیا۔ اس کے بعد جب لڑکے سے اس کے بارے میں پوچھا گیا تو اس نے اس بات پر افسوس ظاہر کیا اور کہنے لگا ہمیں یہ بالکل بھی پتا نہیں تھا کہ لڑکی شادی کرنے کے لیے ایسے منع کر دے گی، اگر ہمیں یہ معلوم ہوتا تو ہم ایسے کبھی بھی نہیں کرتے۔ لڑکے نے کہا کہ ہمیں اس بات پر بہت ہی زیادہ پچھتاوا ہو رہا ہے۔ اس کے بعد سمرین کے والد نے اپنے ہی ایک رشتہ دار کے ساتھ اپنی بیٹی کا نکاح کرا دیا جو بول چال اور اخلاق میں بہت ہی اچھا تھا۔ اس کے بعد جو جہیز سجا کر رکھا گیا تھا وہ سب کچھ اس لڑکے کے گھر بھجوا دیا گیا۔ آج سمرین کے اٹھائے ہوئے ایک قدم کی ہر طرف بہت ہی چرچا ہو رہی ہے اور چاروں طرف سمرین کی تعریفیں کی جا رہی ہے۔ دوستو، آج کے اس ویڈیو کے بارے میں اور سمرین کے اس فیصلے کے بارے میں اور ایسے جہیز کے لالچی لڑکوں کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں جا کر کمنٹ ضرور کریں اور اپنے دوستوں احباب کے ساتھ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کریں تاکہ انہیں بھی اس بات کا احساس ہو سکے کہ بیٹوں کو بیاہنا بہت ہی آسان ہے، لیکن بیٹیوں کی شادی کرنا آج کے دور میں بہت ہی مشکل ہے۔ اور یہ ساری مشکلات ہم نے اور آپ نے رسومات کے نام پر، چلن کے نام پر، جماعت کے نام پر، خاندانوں کے نام پر اپنی طرف سے بنا رکھا ہے۔ ایسے رسم و رواج کا اسلام سے دور دور تک کہیں بھی تعلق نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے تمام بچیوں کو اور ان کے نصیب کو روشن فرمائے اور جہیز کے لالچیوں سے ہمارے معاشرے کو اللہ پاک فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، آج کے ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر سے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ اللہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمت اللہ۔